ड्यूटी सर अंजाम देने में नाकाम हो जाती है तो आवाम को मजबूरन सड़कों पे आना पड़ता है। आज अफसोस का दिन है कि पार्लियामान जो कानून साजी का महवर होता है, बुनियादी हकूक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए, उसमें कुछ भी नहीं हो सका। वो डिस्क्रिमिनेशन किया गया। जिस वक्त 2008 और 9 में पार्लियामान ने जजेस के रिहाई का हुक्म दिया था, ऑर्डर पास हो गए थे, हमारे लीडर के लिए कुछ ऐसा इकदाम नहीं हुआ। हमारे केसेस पे तारीख मिली, जजमेंट रिजर्व हुए, आज तक कोई ऑर्डर नहीं हो सका। इसलिए पार्लियामेंटेरियन आज एहतजाजन बाहर है। जो हमारी औरतें जेलों में हैं, एक दिन दुनिया याद रखेगी, लिखेगी कि ये सिर्फ कानून की नाफरमानी नहीं, ये सिर्फ लाकानूनियत नहीं, ये जुल्म नहीं, लेकिन वो याद रखेंगे कि ये ह्यूमन राइट्स की वायलेशन है इस मुल्क की, जिसमें औरतों को बार अरेस्ट किया गया। एक अदालत इजाजत देती है, बेल ग्रांट करती है, प्रोसिक्यूशन को सुनने के बाद, सरकार को सुनने के बाद उस अदालत के ऑर्डर को खत्म किया जाता है, उस पर अमल नहीं किया जाता, उनको दोबारा गिरफ्तार किया जाता है। हमारा लीडर ऑफ द अपोजिशन ऐसे ही जंबट में गए थे कोर्ट में, अदालत से रिलीफ लेने के लिए उनके लिए दरवाजे बंद कर दिए गए और जाने नहीं दिया गया। इस लाकानूनियत के खिलाफ आज पार्लियामेंटेरियन बाहर असम्बली लगा के ये आवाज उठाती है। हम मुतालिबा करते हैं अदालतों से कि अपनी ड्यूटी सर अंजाम देते हुए, 25 तारीख को भी खान साहब का केस लगा हुआ है, कि अपनी ड्यूटी सर अंजाम देते हुए खान साहब को जल्द से जल्द रिहा किया जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं यहाँ खामोश। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ पे हम लोगों का आज ये पुरअमन रैली और एहतजाज हम लोग रिकॉर्ड करा रहे हैं। यहाँ पे साबका स्पीकर कौमी असेंबली मेरी दाएं तरफ पे, यहाँ पे चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, हमारी पार्लियामेंट्री लीडर सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल जरताज गुल साहिबा, हमारे चीफ व्हिप, सारे MNAs हमारे यहाँ पे मौजूद हैं। ये पुरअमन एहतजाज इसलिए हम लोग रिकॉर्ड करा रहे हैं। हमारे पार्लियामेंट्री लीडर MWM हमारे साथ हैं, सेनेटर्स हजरात हैं। ये पुरअमन एहतजाज इसलिए रिकॉर्ड हो रहा है क्योंकि हमारे महबूब कायद वजीर आजम इमरान खान साहब, बुशरा बीबी, हमारी वाइस चेयरमैन मखदूम शाह महमूद कुरैशी साहब जिनकी आज सालगिरह भी है, डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा, हमारे तैयबा राजा साहिबा जो रिलीज हो गई हैं, हमारी आलिया हमजा साहिबा, सनम जावेद साहिबा, हमारे चौधरी इजाज साहब सेनेटर साहब, मियां महमूद रशीद साहिब, उमर चीमा साहिब और हमारे हसन न्याजी साहब जो मिलिट्री कोर्ट में हैं, और 100 के करीब हमारे जो असीरान हैं मिलिट्री कोर्ट्स में, हमारे असीरान हैं इस वक्त सरगोदा जेल में, मियांवाली जेल में, कोट लखपत जेल में। उनके लिए आज सॉलिडारिटी में हम लोग ये मार्च कर रहे हैं और हम लोग ये डिमांड करते हैं इस इलेक्शन कमीशन के सामने कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो और उसके साथ जो उसके कमीशन के लोग हैं, 4 कमिश्नर हजरात हैं, वो सिकंदर सुल्तान राजा और सारे फिल फॉर मुस्ताफियों, क्योंकि उन्होंने अदालतों के सामने झूठ बोला था। उन्होंने उस वक्त इलेक्शन को डिले करने के लिए, उसको मुअख्खर करने के लिए कहा था कि उनके पास पूरा बजट नहीं है, और जब दस्तावेजात बजट की सामने आई और बजट स्पीच में वाज़ेह तौर पे मैंने बताया कि जो बजट इन्होंने मांगा था 46 अरब रुपए का, इन्होंने सिर्फ 16.5 अरब रुपए खर्च किया। इस इलेक्शन कमीशन का एक ही काम था कि वो साफ शफाफ इलेक्शन कराएं, और उसमें भी वो नाकाम हुए हैं और हमारी सीटें चोरी की गई हैं। 180 सीटें हमारी होनी थी और हमारे मेंबरान तकरीबन 86 के करीब उन्होंने चोरी करके उनकी जगह फॉर्म 47 के लोग यहाँ पे लाए। इसके हम लोग कंडेम करते हैं। और इसमें मैं एक अहम चीज बताता चलूं, जो मेरे वजीर आजम इमरान खान साहब ने बारहा बोला है
کہ اس قوم کو ترقی کرنے کے لیے رول آف لا ہونا چاہیے، یہاں پہ ماحول پرامن ہونا چاہیے. اور کل چین کے جو یہاں پہ جو منسٹر صاحبان آئے ہیں انہوں نے بھی واضح طور پہ کہا ہے، اور قومی اسمبلی میں بھی اس کو میں نے آج پوائنٹ آؤٹ کیا، کہ پاکستان کی سی پیک کو سب سے بڑا خطرہ لاحق ہے وہ آپ کا ہے بدامنی کا، سیکیورٹی کا. لہذا حکومت وقت کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے. اور فور میں نے ڈیمانڈ بھی کی ہے فلور آف دا ہاؤس پہ کہ انٹیلیجنس ایجنسیز کو جتنی ہماری ہیں، چاہے وہ آئی ایس آئی ہو، ملٹری انٹیلیجنس ہو، ایف آئی یو ہو، اسپیشل برانچ ہو، انٹیلیجنس بیورو، سارے کے ساروں کو لائن حاضر کرنا چاہیے اور ان سے پوچھ گچھ کرنی چاہیے کہ یہ انٹیلیجنس فیلئر ہوا ہے اور یہ کیوں ہوا ہے. اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ جتنی انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں وہ اپنا فرض پورا نہیں کر رہی ہیں، بجائے وہ دہشت گردوں کے پیچھے جائیں. وہ پاکستان تحریک انصاف کے نہتے ورکرز کے خلاف آپریشنز کر رہے ہیں، اور ویگو ڈالوں کے ذریعے آپ میڈیا حضرات کو اور پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کا تعاقب کر رہے ہیں. ان کو ہدف اپنا چینج کرنا چاہیے اور دہشت گردوں کے خلاف جانا چاہیے. ایک سیکنڈ یہ تامل سے، اور یہاں پہ میں یہ بھی بات کرتا چلوں کہ زاہد جو ایس پی سٹی کا آپریٹر ہے اس کے ہم نے پوچھ گچھ کی ہے کہ وہ ہم ساتھیوں کا ویڈیوز کیوں بنا رہے تھے. اوور ٹو یو اسپیکر صاحب. ایک منٹ بعد ہم لوگ کریں گے. میں اس موقع پہ جو بات ہے بیرسٹر گوہر صاحب اور عمران خان کے اوپر جو ناجائز مقدمات بنائے گئے، جو عمران خان کے خلاف ناجائز مقدمات بنائے گئے، ہمارے خواتین جیلوں میں ہیں، ہماری لیڈرشپ جیلوں میں ہے، صرف اس وجہ سے کہ وہ پاکستان کی جو دنیا میں جنگسائی ہو رہی ہے، پاکستان کو ایک غلام کی طرح ٹریٹ کیا جا رہا ہے. عمران خان نے کہا نہیں، ہم پاکستانی قوم ہیں، ہم غیرت مند قوم ہیں، ہم کسی کی غلام نہیں ہیں. اس وجہ سے وہ آج وہ جیل میں ہے. میں ایک اور مطالبہ کرنا چاہتا ہوں، گور صاحب بھی ہے، یہ جو ہمارے جو مسنگ پرسن کا کیس اور خاص کر جو فوجی ٹرائل میں ہمارے کیسز ہو رہے ہیں اور جو اس کا بینچ ہے وہ ٹوٹ گیا ہے، اور اس کی وجہ سے ہماری وہ بیچارے کارکن جو اس وقت جیلوں میں ہیں اور انتہائی پریشان ہیں، اس میں جو سمیم وزیر ہے بنوسی، وہ بہت برے حال میں، اس کی جو ہے نا وہ مبارک حال میں. ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ ان کو یہ کیس جلد از جلد فکس کیا جائے. چیف جسٹس جو ہے نا، میں مطالبہ کرتا ہوں چیف جسٹس سے کہ فوری طور پر جو